अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। और इस वक्त हम मौजूद हैं हम बीबी मासूमा के मज़ार पे, और आज उनकी जम्मे पैदाइश है उनका, और इसलिए आज यहाँ पे लंगर तकसीम हो रहा है। और यहाँ पे बहुत ज़ायरीन आए हुए हैं और बहुत ही ज़्यादा रश है यहाँ पे, और इतना रश है कि कदम रखने की जगह नहीं है, हर तरफ रौनक ही रौनक है। ये स्पेसिफिक जगह थी जहाँ से खाना तकसीम हो रहा था, जहाँ पर आपको डिफरेंट कलर्स की लाइट्स नज़र आ रही हैं। वो अंदर ग्रीन कलर के बॉक्स पड़े हुए थे, उनके अंदर जो है डब्बे थे, वो लोगों को तकसीम कर रहे थे। इसके अंदर चावल और पालक और मुर्गे का गोश्त शामिल था, जो कि काफ़ी टेस्टी था, मुझे बहुत अच्छा लगा। और ये लंगर है जो ये 10 दिन तक जारी रहेगा, और ऐसे ही रौनकें इनकी यहाँ पे चलती रहेंगी रौनकें। और एक चीज़ तुमने नोट की है कि यहाँ पे लोग लंगर खा रहे हैं और डब्बे वहीं पे फेंक के जा रहे हैं। ये चीज़ जो है मुझे अच्छी नहीं लगी, क्योंकि सफाई का भी तो इंतज़ाम इन लोगों ने ही रखना है ना, मतलब ख्याल करना चाहिए। और ये वाली जो जगह है ये पानी पीने के लिए, यहाँ पे गिलास वगैरह पड़े हुए हैं, यहाँ से निकालो और वहाँ पे जाके पानी पी लो। अच्छा, ये नीचे इसके टनल भी है, और ये मतलब एक तरह से इसके नीचे एक तरह रोड गुजर रही है और गाड़ियां खड़ी हैं, लोग नीचे से गुजर रहे हैं, और ऊपर जो है अलग ही मेला लगा हुआ है अलग ही एक मंजर है। उधर वो जो लाइनें लगी हुई हैं, वो लोग जो है सारे लंगर लेने के लिए जा रहे हैं, वही है ना जी। यहाँ पे लोग मस्जिद आज़म में जा रहे हैं, और ये गेट नंबर 21, और देखें कि तारें लगी हुई हैं। ज़ियारत नामा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा बिस्मिल्लाह। ये दूसरी जगह लगा हुआ है, ये मस्जिद आज़म का जो है गेट नंबर 20 है। उस तरफ लाइनें लगी हुई थी और इस तरफ लाइनें लगी हुई, इसकी पता नहीं क्या खास वजह है। आए अंदर चले। और इस तरफ भी लाइनें लगी हुई हैं, ये क्या सीन है? जिनको कोई सवाल वगैरह पूछना होता है वो यहाँ पर आके अलामा साहब से सवाल पूछ सकते हैं। ये सेपरेट एक रूम बना हुआ है जहाँ पे आप कुछ भी पूछ सकते हैं। ये अंदर से इंटीरियर कुछ इस तरह का। ये मस्जिद आज़म की तरफ जो अंदर रास्ता जाता है, वो रास्ता है अंदर से। तो हमने पूरा राउंड लगा लिया। ये बीबी मासूमा के मज़ार के पास ये देखें कितना प्यारा मंजर है, कितना खूबसूरत लग रहा है, और बच्चे यहाँ पे अंदर खेल रहे हैं। इकरा, वो क्या बता रही थी तुम? शबस्तान, शबिस्तान है हज़रत हतीजातुल कुबरा।
وہاں پہ شبستان حضرت خدیجہ الکبریٰ ہے، اور اس سائڈ پہ جگہ پہ میں دیواروں کے ڈیزائن اور اوپر ہوئی مینا کاری دیکھ کر حیران ہو گیا کہ کتنا بہترین اور عمدہ کاریگری کا انتظام کیا ہوا ہے۔ ان کا مزار اس طرف ہے، دیکھتے ہیں اس طرف ہے۔ یہ میں مزار کے اندر حاضری دینے جا رہا ہوں، آئیے آپ بھی زیارت کیجئے اور اپنی حاضری پیش کیجئے، اور اندر جا کر میں کوئی بھی بات نہیں کروں گا، صرف حاضری دیجئے اور زیارت کیجئے۔
یہاں پر چائے تقسیم ہو رہی ہے. جو انسان چائے پینا چاہتا ہے، جو یہاں پر آیا ہوا ہے چائے پینا چاہتا ہے، وہ یہاں سے چائے لے کر پی سکتا ہے، اور جتنے چاہے مرضی آپ کپ پئیں، بس آپ لائن میں آتے جائیں اور پیتے جائیں. اور اس چائے کا ذائقہ کی سب ذائقوں سے اس چائے کا ذائقہ مختلف ہے. یہ میں چائے ہم مزار سے باہر آ گئے ہیں، اور ابھی یہ جو سامنے والا جو ہے بازار ہے، مزار کے ساتھ آپ کو اس کا وزٹ کرنے لگے. ہم دیکھتے ہیں کہ کیا کیا ہے یہاں پہ. آ جاؤ. جو تہران کا ٹینشن تھی، تہران میں جب گئے تھوڑی ٹینشن تھی، فرسٹریشن تھی، تھوڑا مسئلہ تھا، دن کو جو پرابلم ہوئی اس کی جو ہے بھرپائی یہاں پہ ہو گئی. مطلب کہ ٹینشن ریلیز ہو گئی کافی زیادہ، اور اب ہلکا ہلکا فیل کر رہا ہوں. ایسے پتہ چل رہا ہوں کہ بالکل اچھا ہے، بالکل فٹ ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اچھا جی، یہ ہے کچھ اس طرح کا، آپ دیکھیں. مکتب شریعہ، نفعیل، وی پی این، سم کارڈ اویلیبل، آکشیر، یخ در بہشت بستنی. کھانی ہے بس 15,000 20,000. واپسی پہ لیں؟ ٹھیک ہے، واپسی پہ آ کے کھاتے ہیں. یہ دیکھو تمہارے پسندیدہ چلو کباب، چلو کبیدہ. سم وغیرہ جو ہے، وہ جو وی پی این وغیرہ کی پرابلم ہے وہ بھی یہاں سے سالو ہو جائے گی. یہ حلوے وغیرہ یہاں پہ. Bro, hello. Yeah. Where are you from? Assalamu alaikum. Hello, What happened? My hand is clean. No problem. No. We don't know you. That's what we don't. If we don't know you, how come we give you shake? Yeah. That's No, I know my hand is clean. If you don't know people, you can't give you shake. We'll never see you again. Okay. How's you? Where are you from? Somalia. Somalia. You? Somalia? Yeah. Okay. You? I love Somalia. Why are you like 100% missed? Somalia Muslim. Yeah. Mashallah good. Mashallah good. Yeah. Where are you from? Alhamdulillah Muslim. Pakistan. So where Pakistan? Gujarat. Gujarat. Oh, Yeah. Gujarat. Yeah. Mashallah. Thank you. Thank Nice you. to meet you, bro. How long you Just here? asking you, you look like, I think you of South Africa from. Yeah, that's why. Somalia. Don't, I think you feel not good. یہ گلی چیک کریں، پرانے مکان ہیں اور سٹارٹنگ میں جو ہے ہوٹل وغیرہ ہیں اس کے. گائز یہ چیک کریں، سائیکل، پاکستان کی یاد آ گئی.
اور ادھر بھی ہوٹل ہے. یہاں پہ جو ہے ہوٹل بہت زیادہ ہیں, بہت زیادہ ہیں. مطلب آپ جب یہاں پہ آئیں آپ کوئی جلدی نہ کیجیے گا, آرام سے سارے ہوٹل وزٹ کریں اور پھر جو ہے کوئی فائنل ڈیسیشن لیجیے گا, کیونکہ جلدی کریں گے تو پھر سم ٹائم آپ کو کیا پتہ مہنگا مل جائے. یہ والا بھی دیکھیں, یہاں پہ وائی فائی کی بھی سہولت ہے. تو آج کی ویڈیو یہیں تک تھی. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انسٹاگرام آئے گا, وہاں پہ سبسکرائب, لائک, شیئر جو ہاتھ میں آئے کر دیجیے گا. اللہ دے والے.